अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? माय नेम इज़ अनम रबानी एंड आई एम योर टीचर ऑफ सोशल स्टडीज़ फॉर ग्रेड 5। बच्चों, आज हमने पढ़ना है चैप्टर नंबर 15, दैट इज़ पाकिस्तान आफ्टर इंडिपेंडेंस। तो चलिए शुरू करते हैं। After independence, a new government was formed to run the new country. जब पाकिस्तान और इंडिया एक दूसरे से अलग हुए, यानी कि बड़े सगीर के दो हिस्से हुए, तो उसके बाद हमें मिली इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस हम कहते हैं आज़ादी को। A new government was formed to run the new country. और जब भी कोई नया मुल्क बनता है तो उसकी एक नई गवर्नमेंट बनती है। इसी तरह पाकिस्तान की भी एक नई गवर्नमेंट बनाई गई। A new government was formed to run the new country because we were a new country. हम एक नया मुल्क थे। जब पाकिस्तान was formed तो उस वक़्त हमारे पास कोई स्टेबल गवर्नमेंट नहीं थी, हमारे पास स्टेबल इंस्टीट्यूशंस नहीं थे। We did not have good schools, colleges, hospitals and institutions. क्योंकि हम एक न्यू कंट्री थी, इसीलिए हमें अभी बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत थी एक ऐसी स्टेज पर पहुंचने के लिए जहां पे हमारे पास एक स्टेबल गवर्नमेंट हो और एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर हो। हमारे पहले गवर्नर जनरल बने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे लियाकत अली खान। मुस्लिम लीडर्स एग्रीड दैट द न्यू कंट्री वुड बी अ डेमोक्रेसी। और हमारे जो लीडर्स थे उन्होंने ये डिसाइड किया कि हमारी जो कंट्री है वो एक डेमोक्रेसी होगी। डेमोक्रेसी, जमहूरियत। डेमोक्रेसी में क्या होता है कि आपके जो लोग इलेक्ट किए जाते हैं फॉर रनिंग द गवर्नमेंट, वो आपके लोग इलेक्ट करते हैं। यानी कि जो आम आवाम है, हम लोग अपने वोट्स के थ्रू उन लोगों को लेकर आते हैं जो हमें लीड करेंगे, जो हमें रिप्रेजेंट करेंगे और जो हमारे मुल्क को आगे लेकर जाएंगे। यानी कि हम उन लोगों को सिलेक्ट करते हैं जो हमारी नेशनल एंड प्रोविंशियल असेंबलीज में बैठकर हमें रिप्रेजेंट करेंगे। हम सेलेक्ट करते हैं अपना प्राइम मिनिस्टर अपनी वोटिंग के थ्रू, यानी कि हमारे वोट से वो लोग आते हैं जो हम पर हुकूमत करेंगे। जब कोई ऐसा सिस्टम होता है तो उसको हम डेमोक्रेसी कहते हैं। आपकी बुक में देयर इज अ क्वेश्चन नंबर 2, हाउ इज द गवर्नमेंट चोजन इन अ डेमोक्रेसी। तो मैंने बिल्कुल अभी आपको ये बात समझाई कि एक डेमोक्रेसी में थ्रू इलेक्शंस और थ्रू वोटिंग हम वो लोग सेलेक्ट करते हैं जो कि हमें लीड करेंगे और रिप्रेजेंट करेंगे। But before this could be done, there was a lot to organize in Pakistan. लेकिन इससे पहले कि हम डेमोक्रेसी के थ्रू अपने मुल्क को चलाते या अपनी कंट्री को एक डेमोक्रेटिक कंट्री के तौर पर रिप्रेजेंट करते, बहुत से और मसाइल भी थे। There was a lot to organize in Pakistan. हमें बहुत सी चीज़ें अभी ऑर्गेनाइज करनी थी, सेट करनी थी, क्योंकि हम बिल्कुल एक नया मुल्क थे। तो इस काम के लिए बनाई गई एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। इट वाज एक्चुअली अ ग्रुप ऑफ लीडर्स जिसका काम क्या था, दे हैड टू राइट अ कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है? कॉन्स्टिट्यूशन इज अ रिटन डॉक्यूमेंट जिसमें कुछ रूल्स और लॉज लिखे हुए होते हैं और उन रूल्स और लॉज को फॉलो करना हर किसी का फर्ज होता है। यानी कि यहाँ तक के प्राइम मिनिस्टर और जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने भी कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करना होता है। अब आपकी बुक में क्वेश्चन नंबर 1 है, व्हाट वाज द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, व्हाट वाज इट्स जॉब। तो आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम था कि उसने कॉन्स्टिट्यूशन बनाना था। इट वाज एक्चुअली अ ग्रुप ऑफ लीडर्स जो कि बनाया ही इसलिए गया था कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाए और इसके अलावा एक स्टेबल गवर्नमेंट लाने की कोशिश की जाए, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को ऑर्गेनाइज किया जाए ताकि हमारी कंट्री को स्टेबल तरीके से चलाया जा सके। At the same time, trouble broke out in कश्मीर। अब जब ये सब कुछ चल रहा था तो कश्मीर में मसाइल शुरू हो गए। कश्मीर का जो रूलर था वो हिंदू था और वो चाहता था कि कश्मीर इंडिया के पास चला जाए, जबकि वहाँ पे मेजॉरिटी मुसलमानों की थी। Both countries went to the United Nations, that is UN, and ceasefire was ordered. तो फिर इंडिया और पाकिस्तान में फिर से मसाइल होना शुरू हो गए और हम चले गए यूनाइटेड नेशंस के पास। यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन इज एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो कि
امن کو قائم رکھنے کی کوشش کرتی ہے اینڈ سیز فائر واز آرڈرڈ, اور انہوں نے یہ کہا کہ دونوں کنٹریز آپس میں لڑنا بند کریں. سیز فائر یعنی کہ دونوں طرف سے جو مسائل چل رہے تھے, جو فائرنگ ہو رہی تھی اور جتنی بھی لڑائیاں ہو رہی تھیں, ان سب کو سیز کرنے کا حکم دیا گیا, روکنے کا حکم دیا گیا. Then in 11 September 1948 کیا ہوا, قائد اعظم died in کراچی, یعنی کہ ہمارے جو پہلے گورنر جنرل تھے, the founder of Pakistan died in Karachi. So our next Governor General became Khwaja Nazimuddin, and on 16 October 1951 لیاقت علی خان was shot dead in Rawalpindi. لیاقت علی خان کو گولی مار دی گئی تھی جب وہ ایک جلسے سے خطاب کر رہے تھے, and he was shot dead in Rawalpindi. So our next Governor General became غلام محمد, اور next Prime Minister بن گئے خواجہ ناظم الدین. پہلے ہم نے پڑھا تھا کہ قائد اعظم کے بعد ہمارے گورنر جنرل بنے خواجہ ناظم الدین, لیکن پھر لیاقت علی خان کو گولی مار دی گئی راولپنڈی میں, تو ہمارے گورنر جنرل بن گئے غلام محمد, اور پھر ہمارے پرائم منسٹر بن گئے خواجہ ناظم الدین, جو کہ ہمارے پہلے گورنر جنرل تھے. پاکستان still had no stable government, اور ان سب حالات کی وجہ سے پاکستان میں ابھی بھی اسٹیبل گورنمنٹ نہیں آئی تھی. Then in 1955 Major General Sikandar Mirza took over from Ghulam Muhammad who was very ill. پھر 1955 میں کیا ہوا کہ میجر جنرل سکندر مرزا he took over the government from غلام محمد who was very ill. انہوں نے گورنمنٹ لے لی, حکومت لے لی from غلام محمد جو کہ اس وقت شدید بیمار تھے. Then in 1956 first constitution was passed. 1956 میں کیا ہوا کہ ہمارا پہلا کانسٹیٹیوشن پاس کیا گیا تھا. کانسٹیٹیوشن کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا, it is a set of rules and laws that are to be followed by every citizen of Pakistan. It was decided that Pakistan should be a republic with a president. اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا گیا جب ہمارا کانسٹیٹیوشن آیا کہ پاکستان should be a republic, یعنی کہ یہاں پہ لوگوں کی مرضی سے بھی ڈیسیژنز ہونے چاہیے, and it should have a president, اور ہمارا ایک پریزیڈنٹ ہونا چاہیے. تو اس کے بعد پھر ہمارے پہلے پریزیڈنٹ بنے میجر جنرل سکندر مرزا. In October 1958 سکندر مرزا declared martial law. سکندر مرزا نے کیا کیا, انہوں نے مارشل لا لگا دیا. مارشل لا میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کی آرمی کنٹرول کرنا شروع کر دیتی ہے آپ کے ملک کو, آپ کی گورنمنٹ کو. کانسٹیٹیوشن واز ایبولشڈ. ایبولش کا مطلب ہوتا ہے ختم کر دیا گیا. ہمارا کانسٹیٹیوشن اس وقت وقتی طور پہ ختم کر دیا گیا, یعنی کہ مزید اس پر عمل نہیں ہو رہا تھا. Then General Muhammad Ayub Khan was at this time commander in chief of the army. تو اس وقت جو ہماری آرمی تھی اس کا کمانڈر ان چیف کون تھا, جنرل محمد ایوب خان. Shortly afterwards سکندر مرزا was removed and ایوب خان became president. تو کچھ ہی عرصے بعد کیا ہوا کہ ایوب خان نے سکندر مرزا کو حکومت سے ہٹا دیا. سکندر مرزا was removed and ایوب خان became president, اور ایوب خان خود پریزیڈنٹ بن گیا. And he ruled for next 10 years. اور ایوب خان نے کتنا عرصہ حکومت کی, ایوب خان نے حکومت کی for the next 10 years. بچوں باقی کا چیپٹر ہم پڑھیں گے کمنگ لیکچرز میں. آپ نے اس لیکچر کو اچھے سے سننا ہے, ڈیٹس کو یاد رکھنا ہے, اور ہم ساتھ ساتھ جو کوسچنز اینڈ آنسرز ڈسکس کرتے ہیں ان کو بھی سالو کرنا ہے. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.